मैं हसीन लड़कियों का दीवाना था। जहाँ कोई लड़की देखता मेरा दिल मचलने लगता, क्योंकि मेरा पल्ला हमेशा ऐसी मजबूर लड़कियों से पड़ता था जिनको मेरी ज़रूरत होती थी, और मैं भी इनकी मजबूरी का खूब फ़ायदा उठाता था। और जो काम मैं औरतों के साथ करता, इस काम के लिए मुझे लाखों मिलते थे, और मैं घर बैठे ही अमीर हो रहा था। क्योंकि मैं रात के वक्त औरतों के साथ, मेरा नाम अनस है। मेरा बाप बहुत मशहूर अताई डॉक्टर है। क्योंकि मैं इनका अकलौता बेटा था, इसलिए इनके लाड प्यार ने मुझे बिगाड़ कर रख दिया था। मैं कोई भी काम काज न करता, सारा दिन अपने मोहल्ले के आवारा दोस्तों के साथ मिलकर गली की नुक्कड़ पर खड़ा रहता। हर आती जाती लड़की पर जुमलेबाजी करना मेरा पसंदीदा काम था। मेरे घर वाले मेरी इस हरकत से बड़े परेशान थे, मगर मुझे रोक नहीं पा रहे थे, क्योंकि मैं इकलौती औलाद था। फिर मेरे वालिद ने मुझे ऐसे काम पर लगा दिया जिसने मेरी दुनिया बदल दी, जिससे मैं रातों रात अमीर हो रहा था। शुरू शुरू में मैं ये काम करते हुए झिझकता था, मुझे शर्म आती थी। लेकिन जब मुझे इसके चस्के की लत लग गई तो मैं भी खुश था। ऊपर से इस काम के पैसे भी खूब मिलते थे। लेकिन मैं हर टाइम ये सोचता था कि मुझे ऐसी क्या खूबी है कि जिससे भी औरत के साथ मैं हम बिस्तरी करता था, एक रात गुजारता था, इसकी यहाँ नौरीना औलाद पैदा होती थी। लेकिन ये बात मेरे अताई डॉक्टर बाप औरतों को कहता था, और ये सुनकर औरतें मेरे साथ पढ़ने के लिए हज़ारों रुपए मुझ पर निछावर कर देती थी। मगर एक बार मेरे साथ ऐसा वाक़या हुआ जिसने मुझे रूह तक झंझोड़ कर रख दिया था। मेरे वालिद अपने इलाके के बहुत मशहूर अताई डॉक्टर थे। अक्सर औरतें इनके पास अपने ससुराल वालों से तंग आकर या शौहर की तलाक की धमकियों से तंग आकर आती थी। मेरे पास बेटा नहीं था है, हमारे ससुराल वालों ने हमारा जीना हराम कर दिया हुआ है। मेरे वालिद साहब इनको तसल्ली देते कि मेरे पास एक ऐसा तरीका है, लेकिन शायद वो औरत ना कर सके, बहुत ही मुश्किल काम है। हर औरत को अपनी इज्जत प्यारी होती है, लेकिन इस काम से शायद इज्जत बाकी ना रहे। वो औरत कहने लगी कि मैं हर काम कर लूँगी, मुझे बस बेटा चाहिए। मेरे वालिद ने कहा कि इसके लिए तुम्हें मेरे बेटे के साथ रात गुजारनी होगी, क्योंकि इसकी एक खूबी है, जिसके साथ वो रात गुजारता है इसके यहाँ बेटा पैदा होता है। मेरा बाप औरतों को अपनी बातों से ऐसे राम करता कि वो मेरे वालिद के सामने घुटने टेक देती। एक औरत कहने लगी, ये तो ज़िना होगा ना, और जो बेटा होगा वो भी अपने बाप की औलाद नहीं होगा, वो नाजायज़ औलाद होगी। हमारे वालिद साहब ने कहा, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। अगर अपना घर बचाना चाहती हो, ससुराल वालों की जुल्म से बचना चाहती हो, तो ये सब तो करना पड़ेगा, लेकिन आजमाइश शर्त है। वो औरत बात सुनकर ऐसे खामोश हुई कि कुछ देर ऐसे ही बैठी रही जैसे इसमें जान नहीं है, क्योंकि वो अपने घर के हालात से तंग थी। घर के हालात ऐसे थे, शौहर मारता था, माँ बाप थे नहीं, ससुराल वालों को बेटा चाहिए था। कुछ देर सोचने के बाद वो कहने लगी कि मुझे आपकी बात मंजूर है। मेरे बाप ने इसकी रजामंदी जानकर इससे कहा कि मेरा बेटा एक रात के 2 लाख रुपए लेगा, क्योंकि एक रात में ही तुम्हारी खाली गोद भर जाएगी। मैं भी दरवाजे के साथ कान लगाकर अपने वालिद की बात सुन रहा था। इस वक्त मैं 24 साल का गबरू जवान था। शक्ल सूरत के लिहाज से गांव का सबसे खूबसूरत लड़का शुमार होता था। मैं अपने वालिद की बात सुनकर शशो पानी में पड़ गया कि आखिर मेरे वालिद इतनी यकीन के साथ कैसे दावा कर सकते हैं बेटा पैदा होगा। मैं भी अपने वालिद की बात सुनकर खुश हुआ था। मुफ्त में एक औरत का साथ ले रहा था, क्योंकि मैं तो शुरू से ही लोफर आवारा था। मेरे वालिद ने जब मुझसे बात की तो मैंने कहा, मैं नहीं, चुपके से इनकी बातें सुन ली हैं। मैं इनकी हर बात मानने को तैयार हूँ, लेकिन मैंने शुरू में थोड़ा बहुत इनकार किया था, क्योंकि मेरे वालिद को ये ना ज़ाहिर हो कि मैं कुछ ज़्यादा ही लोफर किस्म का आदमी हूँ। अपनी इज्जत थोड़ी सी रखने के लिए मैंने थोड़ा बहुत नखरे दिखाए, लेकिन मैं अपने वालिद से डरता था। मुझे पता था कि मेरे वालिद बहुत मार पीट करते हैं। मुझे इनसे खौफ भी आता था, क्योंकि इनका गुस्सा बहुत तेज़ था। इसलिए मैंने खामोशी से हामी भर ली। मैं पहले कहा कि अब्बा, ये तो गुनाह होगा ना, आप सब जानते हैं, मैं सब करने के लिए राज़ी हूँ। मेरी बात सुनकर वो कहने लगे, मैं जानता हूँ गुनाह है, लेकिन 2 लाख का भी तो सोचो ना। तुम मेरे नाक में दम किया हुआ है,
کوئی کام کاج نہیں کرتے محلے والوں سے تمہاری شکایتیں سن سن کر میں تھک گیا ہوں۔ اب تمہیں کام پر لگا رہا ہوں تو تمہیں گناہ ثواب یاد آ گیا ہے۔ ابا کی لالچی طبیعت سے میں خوب واقف تھا، اس لیے کوئی چوں چاں کیے بغیر میں بھی راضی ہو گیا۔ میرے والد نے کہا، اب وہ عورت کل تمہارے پاس آئے گی، خبردار تم نے کوئی اور بات کی فضول، جیسے کہا ویسے کرو گے۔ اگلی رات وہ عورت آ گئی۔ میری حالت کچھ عجیب ہو رہی تھی۔ عورت کا شوق تو تھا لیکن پھر بھی نروس ہو رہا تھا۔ پہلی رات کسی عورت کے ساتھ گزارنی تھی، وہ بھی گناہ کی صورت میں۔ میں اپنے کمرے میں گیا۔ وہ عورت پہلے سے میرے بیڈ پر بیٹھی تھی۔ اس نے نقاب سے چہرہ چھپا رکھا تھا، بار بار اپنے ہاتھوں کو مسل رہی تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے خوفزدہ ہے۔ میں جب اس کے پاس بیٹھا تو وہ ایک دم پیچھے کو ہٹی کیونکہ وہ یہ کام مجبوری میں کر رہی تھی۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور کہا، اگر تمہیں بیٹا چاہیے تو تمہیں شرم اتارنی ہوگی۔ وہ حیرت سے میرے منہ کی طرف دیکھنے لگی اور کہنے لگی، تم نے کیا جادو کرتے ہو کہ تمہارے ساتھ رات گزارنے سے ہی بیٹا پیدا ہوگا؟ لیکن میں اس بات کا کوئی جواب دیتا کیونکہ میں خود بھی لا علم تھا۔ ابا نے مجھے سختی سے منع کیا تھا کہ کوئی بھی عورت پوچھنے کی کوشش کرے تو خاموش رہنا۔ میں نے کہا، مجھے اجازت نہیں، اگر بتا دیا تو اثر ضائع ہو جائے گا اور تمہارے لاکھوں روپے بھی ضائع ہو جائیں گے اور اللہ تمہیں بیٹی کی نعمت سے محروم رکھے گا، اس لیے خاموشی سے جو کہہ رہا ہوں وہ کرو۔ وہ رات میرے لیے مشکل ترین رات تھی، لیکن اس کے بعد تو مجھے لت لگ گئی۔ جب کوئی دن حالی جاتا تو میں بے چین رہتا، رات حرام ہو جاتی۔ لیکن دوسری طرف میرے والد صاحب کی تو لاٹری نکل آئی تھی۔ وہ تو راتوں رات امیر ہو گئے تھے، گاڑی، اچھا گھر، بہترین لباس۔ اب ان کا نخرہ ہی اٹھایا نہیں جاتا تھا کیونکہ وہ تو دونوں ہاتھوں سے عورتوں کو مجبوری کا فائدہ اٹھا رہے تھے۔ عورتوں کی حالت دیکھ کر ہی ان سے پیسے مانگتے کہ کون سی عورت بآسانی اس کام کے لیے مان جائے گی، کون اپنے سسرال والوں کے آگے بے بس ہے۔ حیرانگی والی بات یہ تھی کہ میں جس پہلی عورت کی مجبوری کا فائدہ اٹھایا تھا، اس کے گھر نرینہ اولاد ہوئی تھی، بیٹا ہی ہوا تھا۔ میں یہ سب دیکھ کر حیران تھا کہ ایسا کیسے ممکن ہو سکتا ہے۔ اب تک 4 سال کے عرصے میں جتنی بھی عورتوں کی خواہش پوری کی تھی، ان کے گھر بیٹے ہی پیدا ہوئے۔ آس پاس کے گاؤں میں میرے والد صاحب کے بہت چرچے ہونے لگے کہ ہر حکیم صاحب کوئی دوائی دیتے ہیں اور بیٹا پیدا ہوتا ہے۔ اب تو خیر میرے والد صاحب کے پاس رش لگا رہتا تھا۔ انہوں نے کوئی بھی عورت کو خالی ہاتھ نہیں جانے دیا تھا، اس لیے انہوں نے میری قیمت بھی بڑھا دی کیونکہ ان کے چرچے سن کر لوگ دور دور سے آ رہے تھے اور ان میں زیادہ تر تعداد عورتوں کی تھی۔ ایک دن میرے پاس ایک ایسا واقعہ ہوا کہ میں آج تک بھول نہیں پایا۔ میرے والد صاحب کے پاس ایک لڑکی آئی جس کی عمر لگ بھگ 18 سال تھی یا 17 سال کی۔ جتنی وہ کم عمر تھی، حسن میں اس سے بہت زیادہ خوبصورت لاجواب تھی۔ میں تو اس کے حسن میں ڈوب سا گیا تھا کیونکہ میں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک مجرے کی محفل میں جانا تھا۔ مجھے پیسے چاہیے تھے۔ میرے والد صاحب نے کہا، دکان پر آ جانا، پیسے دوں گا، جس کے لیے میں گھر سے خوب تیار شیار ہو کر دکان پر گیا تو 4-5 عورتیں بیٹھی تھیں، ان میں وہاں وہ لڑکی بھی بیٹھی تھی۔ میں نے جب اس کی طرف دیکھا تو میں اپنے حواس کھو بیٹھا۔ اللہ نے اسے اتنی حسن سے کیسے نوازا تھا؟ اس کا ایک نقش، ایک چیز دیکھنے کے قابل تھی۔ رنگت ایسی کہ گالوں سے خون نکل آئے۔ میں تو بس دیکھتا ہی رہ گیا تھا۔ لیکن اب تو سب کچھ اسے دیکھ کر میں بھلا تھا کہ میں کسی کام سے آیا تھا۔ اسی وقت میرے دوست کی کال آ کہ انس جلدی کرو یار، لیٹ ہو رہے ہیں۔ میں نے کہا کہ مجھے نہیں جانا یار، بس میں تو اس لڑکی میں اٹک گیا تھا۔ میں نے کہا کہ مجھے ضروری کام ہے، تم لوگوں نے جانا ہے تو تم لوگ چلے جاؤ، میں پھر کبھی پلان کروں گا۔ میرے وہاں سے نکلنے کو دل نہیں کر رہا تھا۔ وہ لڑکی بھی مجھے اس طرح دیکھ کر نروس ہو گئی تھی، اسے بھی میری نظروں کی تپش محسوس ہو گئی تھی، اس لیے اس نے بھی اپنا رخ تبدیل کر لیا اور دوسری طرف منہ کر کے بیٹھ گئی۔ سب عورتیں جا چکی تھیں، صرف وہی لڑکی تھی۔ میں نے پوچھا کہ وہ، میں نے سوچا کہ شاید وہ کسی اور بیماری کی وجہ سے آئی ہو کیونکہ اتنی کم عمر لڑکی بھی اس کی شادی ہو سکتی ہے۔ میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ میرے والد صاحب نے جب اس سے پوچھا تو پہلے تو 10 منٹ تک وہ کچھ نہ بولی۔ اس کا جسم پسینے سے شرابور تھا، ہاتھ کپ کپا رہے تھے۔ پھر کہنے لگی کہ بات ایسی ہے کہ میں صرف آپ کو بتا سکتی ہوں، اس لڑکے کو کمرے سے باہر نکال دیں۔ میں بھی حیران تھا کہ ایسی کیا بات تھی۔
جو میرے والد صاحب سے کر سکتی تھی، مجھ سے نہیں۔ خیر میں باہر چلا گیا لیکن میرا دل وہی اٹکا ہوا تھا۔ کچھ دیر میں یوں ہی گلی میں آوارہ کبھی ادھر کبھی ادھر پھرتا رہا۔ میں بس اس لڑکی کا انتظار کر رہا تھا کہ کب وہ باہر نکلے اور کب میں اپنے والد سے اس لڑکی کے بارے میں پتہ چلا سکوں کہ وہ کیوں اور کس وجہ سے آئی ہے۔ آدھے گھنٹے کے وقفے کے بعد وہ لڑکی باہر نکلی، لیکن اس نے جب باہر نکلی اپنا منہ نقاب سے چھپایا ہوا تھا۔ میں بس اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے بےتاب تھا، لیکن اس کا منہ چھپنے کی وجہ سے میں اسے نہ دیکھ سکا۔ میں جلدی سے بھاگ کر اپنے باپ کے پاس گیا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ وہ جو 16-17 سال کی لڑکی آئی تھی وہ آپ کے پاس کیا کرنے آئی تھی؟ میرے والد میری طرف دیکھ کر حیران ہو گئے، کہنے لگے اتنے اتاولے مت ہو کر آؤ، میں جانتا ہوں تمہاری فطرت کو، لیکن ہر چیز تمہارے مطلب کی نہیں ہوتی۔ لیکن میں نے ضد کی تو وہ کہنے لگے کہ وہ لڑکی بھی بیٹے کے لیے آئی، لیکن جب اس نے بیٹے کا نام سنا تو میں حیران تھا۔ میں نے کہا کہ کیا وہ شادی شدہ تھی؟ میرے والد نے کہا ہاں وہ شادی شدہ تھی، اس کا شوہر اس کی عمر سے دگنا ہے، لیکن اب وہ سسرال والوں سے تنگ آ کر میرے پاس آئی ہے کیونکہ اس کے پاس پہلی ایک بیٹی ہے۔ اب شوہر کو اپنی جائیداد سنبھالنے کے لیے بیٹا چاہیے تھا اور اس نے میرے چرچے بہت سنے، اس لیے وہ میرے پاس آ گئی۔ میں تو جب یہ خبر سنی میرا دل ٹوٹ سا گیا تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی بہت پیاری چیز مجھ سے چھن گئی ہو، کیونکہ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں اس سے محبت کرنے لگا ہوں۔ پہلی نظر کی محبت شاید اسے کہہ سکتے تھے، لیکن میں بہت پریشان ہوا، لیکن خوشی بھی مجھے اس بات کی بھی ہوئی تھی کہ وہ لڑکی میرے پاس آئے گی، مجھے ایک رات گزارنے کا اس کے ساتھ موقع ملے گا۔ مجھے پتہ چلا کہ وہ پہلے سے حاملہ ہوئی تھی، لیکن اس کا بچہ ضائع ہو گیا تھا۔ شوہر اسے مار ڈالنے کی دھمکی دیتا تھا، اس لیے وہ اپنی دوست سے میرے باپ کا پوچھ کر اس کے پاس آئی تھی۔ میرے والد صاحب نے جب میری ایسے چہرے پر پریشانی دیکھی تو وہ سمجھے کہ شاید مجھے پیسوں کی ضرورت ہے۔ میں نے مجرے کی محفل میں جانا تھا تو انہوں نے مجھے 2.5 لاکھ روپے دے دیے، کہا جاؤ یہ سب تمہاری بدولت ہی پیسے ہیں جو آ رہے ہیں، آزادی سے گھومو پھرو اور مزے کرو۔ میں نے کہا نہیں، مجھے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، میں نے کہیں بھی باہر نہیں جانا، لیکن ان کے اصرار پر میں نے وہ پیسے لیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ نکل گیا۔ میں 3-4 دن کے لیے مختلف جگہوں پر گھومتا پھرتا رہا، لیکن میرے باپ نے کہا تھا کہ 4 دن بعد تم ہر حالت میں واپس آ جانا کیونکہ تم نے اس لڑکی کے ساتھ رات گزارنی ہے۔ میں وہ 3-4 دن باہر تو رہا، لیکن میرا دل بار بار اس لڑکی کو سوچ رہا تھا۔ میں نے 1 دن پہلے ہی گھر واپس آ گیا تھا، میرے حواسوں پر چھائی ہوئی تھی۔ آج سے پہلے میں نے خود میں ایسی تبدیلیاں محسوس نہیں کی تھی۔ جتنی بھی عورتیں میرے پاس آتی تھیں مجھے خاص کسی میں دلچسپی نہیں تھی، بس میں اپنا کام سے فارغ ہوتا، میرے باپ اپنے پیسے لیتا اور ہمارا کام ختم ہو جاتا۔ لیکن وہ لڑکی تو جیسے میرا چین چھین کر لے گئی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ لڑکی بھی ہمارے گھر آ چکی تھی، اس کی سہیلی اس کے ساتھ آئی تھی اور وہ اسے چھوڑ کر واپس جا چکی تھی۔ میرے ابا نے مجھے بلایا اور کہا کہ وہ کمرے میں انتظار کر رہی ہے، تم چلے جاؤ۔ لیکن میرے ابے نے مجھے تنبیہ کی تھی کہ اس لڑکی کے ساتھ ایک بار سے زیادہ کچھ مت کرنا، اگر تم نے اس کے ساتھ کچھ کیا تو میرا تمہارا برا حشر کروں گا۔ میں نے اپنے ابا کو یقین دلایا، لیکن جب میں کمرے میں آیا تو وہ لڑکی دیکھ کر تو میرا حشر تھا، کیونکہ وہ میرے سامنے بیڈ پر بیٹھی تھی۔ اس نے اپنے سر سے چادر اتار کر ایک سائڈ پر رکھی ہوئی تھی اور نیم دراز وہ لیٹی ہوئی تھی۔ میں نے جیسے ہی اس کے حسن کو دیکھا مجھے اپنے آپ پر قابو کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ وہ سادگی میں بے حد حسین تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اللہ نے اسے ایک لڑکی کو اتنا حسن کیسے دیا تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں اپنے آپ پر قابو نہیں رکھ پاؤں گا۔ میں نے جلدی سے دروازہ بند کیا اور اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ وہ حیرت سے میرا چہرہ دیکھ رہی تھی، مگر میں پہلی بار اس سے بات کر رہا تھا تو مجھے عجیب سی گھبراہٹ محسوس ہو رہی تھی، کیونکہ میں پہلے بھی کئی عورتوں کے ساتھ ایسا کام کر چکا تھا۔ مجھے کچھ نہیں ہوتا تھا، لیکن پتہ نہیں اس لڑکی میں کیا تھا کہ مجھے خود پر کپاہٹ سی محسوس ہو رہی تھی، شرم سی آ رہی تھی۔ وہ کہنے لگی کہ میں مجبور ہوں، میری شادی کو اتنے سال ہو گئے ہیں لیکن میرے پاس ابھی بیٹا نہیں ہوا۔ میرے شوہر مجھ کو طلاق کی دھمکی دیتے ہیں یا دوسری شادی کی دھمکی دیتے ہیں۔
मैं तो इसकी बात सुनकर शर्मिंदा था। मैंने इससे पूछा कि तुम्हारी इतनी छोटी सी उम्र में तुम्हारी शादी कैसे होगी। इसने कहा, मैं अपने चचा के घर रहती थी, मेरे माँ बाप का इंतकाल हो चुका तो मैं यतीमी की ज़िंदगी गुजार रही थी। मेरी चच्ची मुझ पर जुल्म करती थी, वो दिन रात मुझसे काम करवाती, लेकिन एक दिन इसने मुझे इस बड़ी उम्र के आदमी के साथ ब्याह दिया और मेरे इन्होंने 20 लाख रुपए लिए थे। मैं मजबूरी की मारी अपने शौहर के साथ रह रही हूँ, क्योंकि मेरा कोई और आसरा नहीं है। मैं इससे छोड़कर कहाँ जाऊँगी, लेकिन अब वो मुझे छोड़ने की धमकी देता है। मैंने अपनी दोस्त से तुम्हारे बारे में सुना था, तो मैं अपने घर बेचने के लिए इधर आ गई थी। इस लड़की की बातें सुनकर मुझे इसके लिए हमदर्दी भी हुई थी, लेकिन मैं मज़ीद अपने आप को रोक नहीं पा रहा था, तो मैं इसके हुस्न में खोता जा रहा था। इस लड़की को अपने सामने देखने के बाद जैसे मैं हर लिहाज, शर्म, सब कुछ भूल चुका था। मुझे बस ये याद था कि मैंने बस आज रात ऐसे अपना बनाना है। मैं अपनी मस्ती में गुम था, मुझे अजीब ही खुशी हो रही थी। मैं इसके हुस्न में डूबता चला गया। मेरा दिल भी में तमन्ना उठने लगी कि मैं एक बार फिर इसके साथ ताल्लुक़ कायम करूं। अब्बा की बात भी याद आ गई थी। इन्होंने मुझे मना किया था, लेकिन मैं क्या करता, मैं अपने हाथों मजबूर था। मैंने अपने बाप की कसम को तोड़ दिया था। मैंने वो हर हद पार कर ली थी जो मुझे नहीं करनी चाहिए थी। मैं वहीं पर रात गुजार कर सो गया। मेरे अब्बा सुबह के वक्त दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजा रहे थे। मेरी आंख खुली तो मैंने जल्दी से दरवाज़ा खोला। वो भी बहुत गुस्से में लग रहे थे कि तुमने अपने काम करके अपने कमरे में क्यों नहीं गए थे, लेकिन मैं शर्मिंदा सा खड़ा था। मैं इनको कैसे बताता कि मैंने इनकी कसम तोड़ दी है, लेकिन मैंने अपने अब्बा से झूठ बोला था। मैंने कहा बस मेरी आंख लग गई थी, इसलिए मैं सो गया था। वो लड़की भी उठी और अपने दोस्त के साथ घर वापस चली गई। कुछ दिन तक तो मैं इस लड़की को उसमें खोया रहा। मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था। हर टाइम वो मेरे हवासों पे छाई रहती, लेकिन कहते हैं ना, वक्त के साथ जख्म भर जाते हैं। मैं भी वक्त के साथ साथ इसे भूल रहा था। इसके बाद मेरी ज़िंदगी में बहुत हसीन औरतें आई थी, लेकिन मैं कभी कभी इस लड़की को बहुत याद करता था। एक दफ़ा इसकी सहेली मेरे अब्बा के पास किसी और काम से आई थी, तो मैंने इसके बारे में पूछा। वो कहने लगी कि तुम्हारी वजह से इसके घर ख़राब हो गया है, इसके शौहर ने इसे तलाक दे दी है। मैं हैरान था कि मेरी वजह से क्यों। कहती कि वो इस दिन अपने घर वालों से झूठ बोल कर आई थी कि मैं अपने चचा का घर जा रही हूँ। रात रुकने के लिए इसके शौहर ने इसको इजाज़त दी थी, लेकिन इसने कहा था कि रात नहीं रुकना और शाम तक वापस आ जाना। लेकिन वो जब सारी रात गुजारी तो इसके शौहर सुबह सुबह इसके चचा के घर पहुंच गए। जब वो वहां गए तो इसे पता चला कि वो लड़की तो यहाँ पर आई ही नहीं। वही दिन इस पर क़यामत बनकर टूटा था। वो जब सुबह के वक्त घर पहुंची तो इसका शौहर गुस्से की हालत में खड़ा था। इसने जब इससे पूछा तो इसने जवाब नहीं दिया, तो वो इसने मारपीट शुरू कर दी और खड़े खड़े इसको तलाक देकर घर से निकाल दिया। वो बेचारी मजबूर है, बस इसके पास तो कोई ठिकाना नहीं था। मुझे यकीन नहीं आ रहा था। जब इसने मुझे कॉल करके बताया तो मैंने हमदर्दी में इसको अपने घर पर रख लिया था। मुझे ये सुनकर बहुत ही सदमा पहुंचा था। मेरा दिल ऐसे कर रहा था कि मैं एक बार इस लड़की को देख लूं। मैं कुछ दिनों बेचैनी से घर में गुजारे। मैंने एक दिन अपने अब्बा से कहा कि मैं इस लड़की से निकाह करना चाहता हूँ, लेकिन मेरे अब्बा ने मुझे खूब डांटा और कहा कि ऐसी लड़कियां घर बसाने के लिए नहीं होती। अगर तुम्हारी शादी कर दी तो मेरा तो कारोबार बंद हो जाएगा, और जो तुम घर बैठे अय्याशी कर रहे हो ना, ये सब खत्म हो जाएगी। तुम घर बसाने के लिए औरत नहीं ला सकते। मैं अपने अब्बा की बात पर खामोश हो गया। कुछ दिन गुजरे, जिंदगी अपनी रफ्तार से गुजर रही थी, लेकिन एक दिन मेरे अब्बा का एक कार हादसे में इंतकाल हो गया। मैं इस दिन बहुत रोया था, क्योंकि मेरा एक वाहिद सहारा था, लेकिन जो अल्लाह को मंजूर वही होना था। मेरे बाप के जाने के बाद इनका दो खाना वीरान हो गया था। थोड़ी बहुत मैंने अपने बाप से हिकमत जो सीखी थी, इसको चलाने के लिए मैं अपनी वालिद की दुकान पर बैठ गया था, क्योंकि इनके जाने के बाद इन औरतों का रिश्ता हो गया था, क्योंकि काम ख़त्म हो चुका था। क्योंकि मेरे वालिद साहब के पास एक ऐसी फक्की थी जो कि खाने से नौरीना औलाद पैदा होती थी, लेकिन मेरे बाप ने एक ढकोसला बनाया हुआ था। वो फक्की मुझे खिलाते थे और मुझे से औरतों के साथ रात गुजार कर पैसे लेते थे, और इनके यहाँ नौरीना औलाद पैदा हो जाती थी। अब मेरे वालिद के जाने के बाद वो नुस्खा भी मेरे हाथ से चला गया था। मैंने अब औरतों को मना कर दिया था कि इस काम के लिए मेरे पास
आना बंद कर दे। अब रश कम था, बाकी छोटी मोटी बीमारियों के लिए लोग मेरे पास आते थे और दवाई के लेकर चले जाते थे। एक दिन मैं अपनी दुकान पर तन्हा बैठा कि अचानक इस लड़की का ख्याल आया, मेरे दिमाग में आ गया। मैंने सोचा कि पता नहीं वो किस हाल में होगी, लेकिन मेरे दिमाग से आज तक नहीं निकली थी। मैंने अपने बाप की डायरी से इसकी दोस्त का नंबर निकाला और इसको कॉल की और इस लड़की के बारे में सब कुछ पता किया। वो कहने लगी कि इसकी हालत बहुत ख़राब है। पहले वो मेरे घर में काम करती थी, लेकिन मेरे देवर इस पर बुरी नज़र रखने लगा था। मैं इससे बहुत तंग आ चुकी थी, इसलिए मैंने इसको एक फैक्ट्री में जॉब लगवा दी थी। अब वो अपना अलग मकान लेकर किराए पर इसमें रहती है और फैक्ट्री में जॉब करती है। मैंने इससे इसका पता मांगा और कुछ दिन बाद मैं इसके घर चला गया। मैंने दरवाज़ा बजाया तो वो बाहर निकली। वो हुस्न भी आज भी वैसा ही था। इसका हुस्न आज भी फूट फूट कर बरस रहा था। मैंने इसको देखा तो इसने मुझे पहचान लिया। मैंने इसके अंदर आने की इजाज़त मांगी। इसने मुझे अंदर बिठाया, चाय पानी का पूछा। मैंने कहा मैं तुम्हारे पास एक ख़ास वजह से आया हूँ। इसने मुझसे वजह पूछी तो मैंने कहा मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ, क्योंकि तुम ये अकेली तन्हा और मैं तुम पर दिल हार बैठा हूँ। मेरा तुम्हारे बगैर गुजारा अब मुश्किल है। मेरे बाप का इंतकाल हो गया है। इनके बाद मैंने इस गुनाह से तौबा कर ली थी। पता नहीं अल्लाह ताला ने मेरे बाप को पकड़ में लाया था। उनका कार हादसे में इंतकाल हो गया था, लेकिन मैं अब गुनाहों की ज़िंदगी से निकलना चाहता हूँ। तुमसे निकाह करके इज़्ज़त से ज़िंदगी गुजारना चाहता हूँ, अपना घर बसाना चाहता हूँ और कोई इज़्ज़त वाला काम करना चाहता हूँ। मैंने इस लड़की को अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाया तो मेरे साथ निकाह के लिए मान गई, क्योंकि वो भी अकेली लोगों की बातों से तंग आ चुकी थी। फिर मेरी और मैमूना की शादी हो गई। अल्लाह ताला ने हमें 3 बेटियां दी थीं, लेकिन एक रात मेरी बेटी के साथ किसी दरिंदे ने जुल्म कर दिया, इसकी ज़िंदगी उजाड़ कर रख दी। जब मैंने अपनी बेटी की हालत देखी और बेटियों का बाप बना तो मुझे एहसास हुआ, जाने मैंने अपने अब्बा की बात में आकर कितनी औरतों के साथ गुनाह किया था और इसकी सज़ा मुझे आज मिली है। जब मैंने अपनी बेटी की हालत देखी तो मेरा दिल खौफ के मारे कांप रहा था। मैंने अल्लाह ताला से माफ़ी मांगी। मैं सजदा ज़ेर हो गया कर रोने लगा, तड़पने लगा कि आज मेरी बेटी के साथ जो कुछ हुआ है वो मेरे गुनाहों का नतीजा है। मैं अपने अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ा कर दुआएं मांग रहा था कि या अल्लाह मेरी तौबा कबूल कर ले, मैं दोबारा कभी ऐसा काम नहीं करूँगा। बस मेरी बेटियों की इज्जत की हिफाजत करना। आज भी जब मैं अपनी बेटी की तरफ देखता हूँ तो अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होता हूँ। और अल्लाह ताला ने मुझे इसकी सज़ा भी दी थी। नाज़रीन, जो किसी की बेटियों के साथ ऐसा करता है उसका अपना घर भी महफूज नहीं होता, तो ऐसे कामों से गुरेज करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।